Assalamu alaikum my dear students, welcome to my YouTube channel ऑनलाइन लर्निंग। स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 9 की केमिस्ट्री को स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें हमारा फर्स्ट चैप्टर है फंडामेंटल ऑफ केमिस्ट्री। फंडामेंटल का मतलब है बुनियादी, यानी इस चैप्टर में हम बेसिक कंसेप्ट के बारे में स्टडी करते हैं जो कि आने वाली क्लास में इंतहाई इम्पोर्टेंस रखते हैं। इसमें हमारा फर्स्ट लेक्चर जो है वो है मुस्लिम साइंटिस्ट एंड देयर कंट्रीब्यूशन। मुस्लिम साइंटिस्ट यानी वो मुस्लिम साइंटिस्ट जिसने साइंस के फील्ड में, साइंस के मैदान में अहम खिदमत सर अंजाम दी है, हम उनकी कंट्रीब्यूशन को स्टडी करते हैं। उनमें फर्स्ट नंबर पे आता है जाबिर इब्न हयान। जाबिर इब्न हयान का जो फर्स्ट पॉइंट है, इसका जो कंट्रीब्यूशन पीरियड है वो है 1721 से लेकर 803, यानी 1721 से लेकर 803 के दरमियान, इस अरसे के दरमियान जाबिर इब्न हयान ने केमिस्ट्री की फील्ड में मुख्तलिफ खिदमत सर अंजाम दी है। और इसके साथ साथ जाबिर इब्न हयान को जनरली फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि हु इज़ द फादर ऑफ केमिस्ट्री, तो आप कह सकते हैं कि जाबिर इब्न हयान इज़ द फादर ऑफ केमिस्ट्री। थर्ड पॉइंट जो है वो है ही वॉज द फर्स्ट केमिस्ट हु हैड प्रोबेबली वेल एस्टेब्लिश लेबॉर्ट्री। ये जाबिर इब्न हयान जो था, ये फर्स्ट केमिस्ट था जिसने अपने लिए एक लेबॉर्ट्री प्रिपेयर की थी, अपने लिए एक लेबॉर्ट्री बनाई थी जिसमें वो मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट करता था। इस वजह से जाबिर इब्न हयान को फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है। फोर्थ वन पॉइंट है ही इन्वेंटेड एक्सपेरिमेंटल मेथड सच एज डिस्टिलेशन, सब्लिमेशन, फिल्ट्रेशन। जाबिर इब्न हयान ने एक्सपेरिमेंटल मेथड को इजाद किया था, इनको इन्वेंट किया था, जिसमें हमारे पास डिस्टिलेशन आता है, सब्लिमेशन आता है, फिल्ट्रेशन आता है। सब्लिमेशन जिस तरह सॉलिड पार्टिकल जो है इनकी डायरेक्ट कन्वर्जन होती है वेपर फॉर्म में, तो इसको हम सब्लिमेशन फिनोमेना कहते हैं। तो ये एक्सपेरिमेंटल मेथड थे जिन्होंने जो जाबिर इब्न हयान ने इन्वेंट किए थे। और इसके साथ साथ जाबिर इब्न हयान जो था, उन्होंने ही प्रिपेयर हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड नाइट्रिक एसिड। जाबिर इब्न हयान जो था, उन्होंने हाइड्रोक्लोरिक एसिड यानी HCl जो हमारे पास क्या है, तेज़ाब है, क्या है हमारे पास, तेज़ाब है, और नाइट्रिक एसिड HNO3 को भी प्रिपेयर किया था। ये थी जाबिर इब्न हयान की कंट्रीब्यूशन। अब हम आते हैं सेकंड नंबर पे, मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी। मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी भी एक मुस्लिम साइंटिस्ट में शुमार किया जाता है। इनकी जो कंट्रीब्यूशन पीरियड है वो है 864 से लेकर 930 तक, यानी 864 से लेकर 930 के दरमियान, इस अरसे के दरमियान मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी ने साइंस के मैदान में मुख्तलिफ खिदमत सर अंजाम दिए थे। सॉरी स्टूडेंट, मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी जो था वो ओनली केमिस्ट नहीं था, बल्कि वो फिजिशियन भी था और इसके साथ साथ एक बहुत बड़ा फिलासफर भी था। और थर्ड पॉइंट जो है, मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी ने 26 बुक्स लिख दिए हैं, लिखे हैं। यानी जब अगर आपसे पूछा जाए कि मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी ने टोटल कितने बुक लिखे हैं, तो आप लोगों का जवाब होगा कि 26 बुक। तो इन 26 बुक में जो सबसे मशहूर किताब था वो था अल इसरार, यानी अल इसरार वाज द फेमस बुक ऑफ मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी। अगर MCQs में पूछा जाए कि अल इसरार किस मुस्लिम साइंटिस्ट का मशहूर किताब था, तो इसका सही जवाब जो है मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी। और चौथा पॉइंट जो है वो है ही वाज द फर्स्ट केमिस्ट who had divided chemical compound into 4 types। मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी जो था वो पहले केमिस्ट, वो पहले मुस्लिम साइंटिस्ट था जिन्होंने केमिकल कंपाउंड को 4 कैटेगरी में डिवाइड किया था, यानी अयानिक कंपाउंड, कोवेलेंट कंपाउंड, कोऑर्डिनेट कोवेलेंट कंपाउंड एंड मेटालिक कंपाउंड। इन केमिकल कंपाउंड को 4 क्लासेस में क्लासिफाई किया था। अब हम आते हैं कि मोहम्मद इब्न ज़करिया अल राज़ी जो था, इन्होंने ये ऑर्गेनिज्म और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की सब्सटेंस
انہوں نے سبسٹانس کو آرگینزم اور نان لیونگ آرگینزم کو کیا کلاسیفائی کیا تھا، ڈیوائڈ کیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ محمد ابن زکریہ الرازی جو تھا انہوں نے الکوہل بھی پریپیئر کی تھی. فرمنٹیشن کے پروسیس کے ذریعے انہوں نے الکوہل بھی پریپیئر کیا تھا، مطلب تیار کیا تھا. کس چیز سے؟ وائن سے. وائن کس کو ہم کہتے ہیں؟ انگور کو. یعنی وائن سے کیا کیا تھا؟ الرازی نے الکوہل کو تیار کیا تھا فرمنٹیشن کے پروسیس سے. فرمنٹیشن ہمارے پاس وہ پروسیس ہوتا ہے جس میں لارجر مالیکیول کی بریک ڈاؤن ہوتی ہے اسمالر مالیکیول کی بائی دا ایکشن آف انزائم. انزائم کے ذریعے جب لارجر مالیکیول کو توڑا جاتا ہے اسمال مالیکیول میں، تو اس پروسیس کو ہم فرمنٹیشن پروسیس کہتے ہیں. یہ تھا محمد ابن زکریہ الرازی. اب تھرڈ نمبر پہ ہے البیرونی. البیرونی کا جو کنٹریبیوشن پیریڈ ہے وہ ہے 973 سے لے کر 1048. یعنی 973 اور 1048 کے درمیان البیرونی نے سائنس کے میدان میں، سائنس کی فیلڈ میں مختلف خدمات سر انجام دیے تھے. البیرونی made greater contribution in the field of mathematics, physics, metaphysics, history and geography. البیرونی نے کیمسٹری کے ساتھ ساتھ میتھمیٹکس، فزکس، میٹافزکس، ہسٹری اینڈ جیوگرافی میں بھی مختلف خدمات سر انجام دیے تھے. میٹافزکس کیا ہوتا ہے؟ میٹافزکس the study of those things which exist in nature. ان سارے سبسٹانس جو نیچر میں ایگزسٹ کرتے ہیں وہ میٹافزکس میں آتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کیمسٹری کی فیلڈ میں البیرونی جو تھا اس نے ڈیفرنٹ کیمیکل پروسیجر اور کیمیکل کمبینیشن ہمیں بتائے تھے. کیمیکل کمبینیشن کا کیا مطلب ہے کہ ایٹم جو ہے یہ کس طرح بنتے ہیں، ہاؤ ایٹم فارم، ایٹم کیمیکل بانڈ کس طرح بناتے ہیں. یہ ساری چیزیں البیرونی نے کیا تھی، البیرونی نے ہمیں بتائے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ سبسٹانس کی سب سے پہلی ڈینسٹی بھی البیرونی نے فائنڈ آؤٹ کی تھی. تو اس طرح البیرونی کی جو ہے 4 پوائنٹ ہے. پہلا پوائنٹ جو ہے وہ ہے کنٹریبیوشن. دوسرا پوائنٹ جو ہے البیرونی کیمسٹری کے ساتھ ساتھ میتھمیٹکس، فزکس، میٹافزکس، ہسٹری اینڈ جیوگرافی میں مختلف خدمات سر انجام دیے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان ہمیں کیمیکل پروسیجر اور کیمیکل کمبینیشن کے بارے میں بھی مختلف قسم کے آئیڈیا دیے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو امپورٹنٹ چیز ہے، سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ البیرونی جو تھا جس نے مختلف سبسٹانس کی ڈینسٹی کو فائنڈ آؤٹ کیا تھا، ڈینسٹی کو ڈیٹرمائن کیا تھا. یہ تھا البیرونی. اب ہم آتے ہیں نیکسٹ کی طرف. جو ہمارے پاس لاسٹ سائنٹسٹ ہے وہ ہے ابن سینا. ابن سینا کی جو کنٹریبیوشن پیریڈ ہے وہ ہے 980 سے لے کر 1037 تک. یعنی اس عرصہ کے درمیان ابن سینا نے سائنس کے میدان میں مختلف خدمات سر انجام دیے تھے. ابن سینا کو جنرلی ایرسٹوٹل آف دا مسلم ورلڈ بھی کہا جاتا ہے. ایرسٹوٹل he is the famous for his contribution in the field of medicine, mathematics and medicinal chemistry. ایرسٹوٹل جو تھا وہ میڈیسن، میتھمیٹکس اینڈ میڈیسنل کیمسٹری میں بھی انتہائی مہارت رکھتا تھا، اس لیے اس کو ایرسٹوٹل آف دا مسلم ورلڈ بھی کہا جاتا ہے. He was the first scientist who rejected the idea that metal could not be changed into gold. ابن سینا جو تھا یہ فرسٹ سائنٹسٹ تھا جنہوں نے یہ آئیڈیا ریجیکٹ کیا تھا کہ ہم میٹل کو گولڈ میں کنورٹ نہیں کر سکتے. یہ سب سے پہلے یہ آئیڈیا ابن سینا نے ریجیکٹ کیا تھا. ابن سینا نے 100 سے اوپر بکس بھی لکھی ہے. تو اسٹوڈنٹس یہ تھا مسلم سائنٹسٹ اینڈ دیئر کنٹریبیوشن. تو یہ تو تھیوریٹیکل ٹاپک تھا. انشاءاللہ اس کے بعد ہم نیکسٹ جو ٹاپک ہوگا ہمارا کیمسٹری اینڈ برانچز آف کیمسٹری، ان کو ہم ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے اور انتہائی اچھی طریقے سے ڈسکس کریں گے. اور یہ ٹاپک جو تھا یہ تھیوریٹیکل ٹاپک تھا، ہسٹوریکل ٹاپک تھا، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے لیے پہلے سے لکھ دیا تھا. تو اسٹوڈنٹس میں اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملیں گے. خدا حافظ.